पेट्रोल से मुताल्लिक तेलंगाना पेट्रोल पंप्स एसोसिएशन के सदर का अहम बयान। तेलंगाना पेट्रोल पंप्स एसोसिएशन के सदर अमरेंद्र रेड्डी ने कहा है कि 3 जनवरी यानी कल चारशंबे से पेट्रोल की सप्लाई मामूल के मुताबिक जारी रहेगी और सारिफिन परेशान ना हो। इनका कहना है कि ये मसला इसलिए पैदा हुआ क्योंकि ट्रक ड्राइवर्स ने कोई पेशगी इत्तला दिए बगैर हड़ताल की। उन्होंने कहा कि पेट्रोल और डीजल की कहीं भी किल्लत नहीं है। सोशल मीडिया पर आने वाली खबरों पर यकीन ना करें। अमरेंद्र रेड्डी ने इंकशाफ किया कि कुछ लोग मसनूई तौर पर पेट्रोल की किल्लत पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसे अफराद के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की हर दरख्वास्त को कंप्यूटराइज किया जाएगा। वजीर रेवेन्यू पोंगुलेटी श्रीनिवास रेड्डी ने कहा कि प्रजापालना प्रोग्राम में अवाम की तरफ से पेश की जाने वाली हर दरख्वास्त को कंप्यूटराइज किया जाएगा। रियासती हुकूमत तेलंगाना के लोगों की तमाम ख्वाहिशात को पूरा करेगी। हुकूमत अवाम के लिए बगैर किसी परेशानी के प्रजापालना प्रोग्राम का इनेकाद कर रही है। वजीर ने कहा कि सरकारी फलाही स्कीमों को अवाम की दहलीज तक पहुंचाया जाएगा और गरीबों को तरजीह दी जाएगी। श्रीनिवास रेड्डी ने मंगल को खम्मम देही मंडल के मंगलागोडियम और पालेर असेंबली हलके में तिरुमालापलम मंडल हेडक्वार्टर में प्रजापालना प्रोग्राम में शिरकत की। इन्होंने मधुलापल्ली मार्केट यार्ड का भी मुआयना किया। सीएम रेवंत रेड्डी ने पुराने शहर के जरिए एयरपोर्ट मेट्रो कनेक्टिविटी की दोबारा तस्दीक की। इस बात की यकीन दहानी कराते हुए कि हैदराबाद मेट्रो रेल को हवाई अड्डे से जोड़ने को मुमकिन बनाया जाएगा। लेकिन सेहत में तब्दीली के साथ चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने मंगल को कहा कि ये रोड एमजीबीएस से पुराने शहर के रास्ते और एलबी नगर से लिया जाएगा। नागोले से एलबी नगर मेट्रो स्टेशनों के बजाय रादरता शमशाबाद एयरपोर्ट मंसूबा माजी की हुकूमत ने तजवीज किया था। हैदराबाद मेट्रो रेल लिमिटेड को ट्रैफिक स्टडीज में तेजी लाने और पुराने शहर और एलबी नगर से हवाई अड्डे के मेट्रो अलॉटमेंट के लिए तफसीली प्रोजेक्ट रिपोर्ट तैयार करने की हिदायत जारी की गई। पुलिस ने नशे में ड्राइविंग करने पर 3000 मुकदमात बुक किए। हैदराबाद, साइबराबाद और रचाकुंडा के सारूखी कमिश्नरी की ट्रैफिक पुलिस ने इतवार की रात नशे में गाड़ी चलाने के तकरीबन 3000 मुकदमात दर्ज किए। हैदराबाद पुलिस ने 1243, साइबराबाद में 1241 और रचाकुंडा ने 517 मुकदमात दर्ज किए। पुलिस ने नशे की हालत में गाड़ी चलाने पर 2 पहिया गाड़ियों के सवारों के खिलाफ 2435 मुकदमात दर्ज किए, जबकि 453 मुकदमात 4 व्हीलर ड्राइवरों के खिलाफ और बाकी 73 3 पहिया गाड़ियों के खिलाफ दर्ज किए गए। पकड़े जाने वालों में 2 खवातीन और 2 ख्वाजा भी शामिल हैं। हैदराबाद में कोविड के खौफ के दरमियान नुमाइश खुल गई। हैदराबादी नए साल के बारे में नुमाइश के बगैर सोच भी नहीं सकते। इस साल भी कुछ मुख्तलिफ नहीं है, लेकिन जैसे ही ऑल इंडिया इंडस्ट्रियल एग्जीबिशन का 83वां एडिशन शुरू हुआ, वहां एक मोहतात खुशी का माहौल था। कोविड केसेस में इजाफे की इत्तलात के दरमियान सारिफिन मेले का बेसब्री से इंतजार किया जा रहा है। क्या इसका असर नुमाइश पर होगा? हकाम ने खदशात को दूर करते हुए कहा कि शो को जारी रखना चाहिए। हैदराबाद के सीएमआर शोरूम में लगी भयानक आग। हैदराबाद के मजाफती इलाका चरलापल्ली में वाक़े एक शोरूम में भयानक आग लग गई। फौरी मिली इत्तलात के मुताबिक सीएमआर शोरूम में आग लग गई। आग इस कदर शदीद थी कि शोला काफी ऊंचाई तक बुलंद हो रहे थे। इस हादसे में किसी भी तरह के जानी नुकसानी या किसी के जख्मी होने की कोई इत्तला नहीं मिली। 6 फायर इंजनों को तलब करके आग बुझाने का काम किया गया। मजीद तफसीलात का इंतजार है। हैदराबाद में 13 जनवरी से इंटरनेशनल काइट फेस्टिवल। महकमा सियाहत की जानिब से 13 जनवरी से सिकंदराबाद परेड ग्राउंड में 3 रोजा बैनुल अक़वामी पतंग और स्वीट फेस्टिवल का इनेकाद किया जाएगा। ये मेला 3 साल के वक्फे के बाद मुनक़िद किया जा रहा है। वजीर सियाहत जोपली कृष्णा राव ने मंगल को बेगमपेट हरिता प्लाजा में बैनुल अक़वामी पतंग मेले के पोस्टर्स की नकाब कुशाई की। उन्होंने कहा कि ये मेला तेलंगाना की सकाफत और रवायात की अक्कासी करेगा। उन्होंने मजीद कहा कि 16 ममालिक के तकरीबन 40 बैनुल अक़वामी पतंगबाज और 60 कौमी पतंग क्लब के अरकान 3 रोजा मेले में शिरकत करेंगे और मुख्तलिफ डिजाइनों की पतंगे उड़ाएंगे। उन्होंने मजीद कहा कि स्वीट फेस्टिवल के एक हिस्से के तौर पर स्टॉल्स पर कौमी और बैनुल अक़वामी मिठाइयाँ दस्तयाब होंगी। हैदराबाद और तेलंगाना के कई अजला में पेट्रोल पंप पर अवाम का हुजूम। ट्रक ड्राइवरों की हड़ताल का असर। ट्रक ड्राइवरों की हड़ताल का असर हैदराबाद के अलावा तेलंगाना के अजला में भी नजर आ रहा है। शहर हैदराबाद के कई इलाकों में पेट्रोल पंप पर तवील कतारें देखी जा रही है, जहां अवाम पेट्रोल और डीजल भरने में मसरूफ है। बताया जाता है कि ट्रक ड्राइवरों की हड़ताल से पेट्रोल, डीजल और गैस सिलेंडर सरबराह करने वाली गाड़ियां 2 दिन से नहीं आ रही है। पेट्रोल पंप में 3 दिन कबल का स्टॉक है, वो कभी भी खत्म हो सकता है। 2 दिन पेट्रोल और डीजल सरबराह करने वाला एक भी ट्रक नहीं पहुंचा।
جس سے شہر اور اضلاع میں پیٹرول اور ڈیزل کی قلت دیکھی جا سکتی ہے۔ عوام کا ہجوم پیٹرول پمپ پر جمع ہے۔ مہاراشٹر کے کئی علاقے بالخصوص ممبئی میں پیر کی رات سے ہی پیٹرول پمپ پر عوام کا ہجوم دیکھا جا رہا ہے۔ ممبئی میں عام طور پر روزانہ 1500 گاڑیوں کو ایندھن فراہم کیا جاتا ہے، لیکن آج پیٹرول کا ایک ٹرک بھی ممبئی نہیں پہنچا۔ پیٹرول ڈیلرز ایسوسی ایشن کا کہنا ہے کہ پیٹرول فراہم کرنے والی کمپنیوں کی جانب سے تعاون کیا جا رہا ہے، حالانکہ آئل ٹرک ڈرائیور ہڑتال پر ہیں، جس کی وجہ سے شام تک ممبئی میں حالات مزید خراب ہو سکتے ہیں۔ اسی طرح کی صورتحال ملک کے کئی ریاستوں میں دیکھی جا رہی ہے۔ پنجاب میں کئی پیٹرول پمپ اسٹاک نہ ہونے کی وجہ سے بند ہو گئے ہیں۔ داخلی عازمین حج کے لیے رجسٹریشن کھولنے کی خبر بے بنیاد۔ سوشل میڈیا نے جہاں انسانی زندگی میں بہت سی آسانیاں پیدا کی ہیں اور فائدے پہنچائے، وہیں اس کے کچھ منفی اثرات بھی ہوئے ہیں، جس میں افواہیں پھیلانے کا ذریعہ بننا اہم ہے۔ کوئی شیطانی ذہن ایک افواہ پھیلاتا ہے اور سینکڑوں لوگ بغیر سوچے سمجھے اور بغیر کسی تحقیق کے اس کو آگے بڑھا دیتے ہیں اور یہ وائرل ہو جاتی ہے۔ نئے سال کے لیے حج رجسٹریشن سے متعلق ایک افواہ اٹھی ہے اور وہ وائرل ہو گئی، جس کی وزارت نے تردید کی۔ وزارت حج عمرہ نے کہا ہے کہ سوشل میڈیا پر امثال اندرون ملک عازمین حج کے لیے رجسٹریشن کھولنے کی خبر بے بنیاد ہے۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق وزارت نے کہا کہ حج کے لیے کسی بھی پیکج کا کوئی اعلان نہیں ہوا۔ وزارت نے شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کو غیر مستند ذرائع سے معلومات حاصل کرنے سے خبردار کیا ہے۔ وزارت نے کہا ہے کہ سوشل میڈیا پر خبریں گردش کر رہی ہیں کہ امثال داخلی عازمین حج کے لیے رجسٹریشن کھول دی گئی ہے۔ یہ خبر بے بنیاد ہے اور صحت سے عاری ہے، جبکہ مناسب وقت پر جب رجسٹریشن کھولی جائے گی تو وزارت کی ویب سائٹ کے علاوہ تمام آفیشیل اکاؤنٹس پر بھی اس کا اعلان کیا جائے گا۔ جاپان رن وے پر حادثے کے بعد طیارہ شعلہ پوش۔ جاپان میں رن وے پر ایک مسافر بردار طیارہ حادثے کا شکار ہو گیا، تاہم طیارے میں سوار مسافرین کرشماتی طور پر محفوظ رہ گئے۔ تفصیلات کے مطابق جاپان ایئر لائنز کا طیارہ ٹوکیو ایئرپورٹ کے رن وے پر جاپانی کوسٹ گارڈ کے طیارے سے ٹکرا کر شعلہ پوش ہو گیا۔ طیارے میں 389 مسافرین سوار تھے، تمام محفوظ بتائے گئے۔ حادثہ کس طرح ہوا ہے، اس کی چھان بین کی جا رہی ہے۔ پینڈنگ چالانات، ٹریفک پولیس کا شہریوں کو ضروری مشورہ۔ تلنگانہ میں پینڈنگ چالانات کلیئر کرنے کے لیے حکومت کی جانب سے ڈسکاؤنٹ آفر کے اعلان کے بعد سائبر مجرم لوگوں کو نقلی ویب سائٹ کے ذریعے ٹھگ رہے ہیں۔ ٹریفک پولیس کی طرح ایک نقلی ویب سائٹ بنا کر رقم حاصل کی جا رہی ہے۔ پولیس نے اس نقلی ویب سائٹ کا پتہ چلاتے ہوئے شہریوں کو چوکس رہنے کا مشورہ دیا ہے۔ سائبر مجرموں کی جانب سے ٹریفک پولیس کی ویب سائٹ کی طرز پر نقلی ویب سائٹ بنائی گئی ہے، جس پر رقم ادا کرنے سے ٹریفک چالان ادا نہیں ہوگا، بلکہ یہ رقم دھوکے بازوں کے کھاتے میں چلی جائے گی۔ ٹریفک پولیس نے کہا ہے کہ شہری اس ویب سائٹ کے ذریعے رقم ادا نہ کریں۔ حیدرآباد میں ڈرگس کی فروخت، پرانے شہر کی لڑکی گرفتار۔ نئے سال کے موقع پر ممبئی سے منشیات خرید کر حیدرآباد میں نوجوانوں کو فروخت کرنے کی کوشش کے الزام میں ایک لڑکی کو گرفتار کر لیا گیا۔ لڑکی کی شناخت 21 سالہ عائشہ فردوس کے طور پر کی گئی ہے۔ باوثوق ذرائع سے یہ ٹاسک فورس اور چادر گھاٹ پولیس کو اطلاع ملی تھی کہ سنتوش نگر سے تعلق رکھنے والی 21 سالہ لڑکی ممبئی سے بذریعہ بس منشیات لے کر حیدرآباد پہنچ رہی ہے۔ پولیس کی خصوصی ٹیم نلگنڈا چوراہے کے پاس پہنچ گئی۔ جیسے ہی ممبئی سے بس آئی، منشیات خریدنے والے نوجوان بھی وہاں پہنچ گئے اور وہ لڑکی آپس میں بات چیت کر رہے تھے کہ پولیس نے لڑکی اور 4 نوجوانوں کو گرفتار کر لیا۔ لڑکی کے پاس سے 8 گرام MDMA نامی نشہ اور شے ضبط کر لی گئی۔ پولیس نے بتایا کہ لڑکی ان 4 نوجوانوں کے لیے ممبئی سے منشیات لے کر حیدرآباد پہنچی تھی۔